नहीं कर पाए हैं। मैं पूछना चाहता हूं तुम कैसे बददिल हो रहे हो? अगर मुसीबतें आ जा रही है तो क्यों बददिल हो रहे हो? खुदा की कसम नबी के नाम पर आंसू निकल गए तो मोती समझ के शाने करीबी ने चुन लिए। खौफे इलाही से आंसू बहे तो मोती समझ के शाने करीबी ने चुन लिए। नदामत से गुनाहों से आंसू बहे तो मोती समझ के शाने करीबी ने चुन लिए। ये नबी के नाम का जोश है जो बिलाल मार खा रहे हैं मगर कलमा नहीं छोड़ा। हजरत अबू बकर उधर से गुजर रहे थे, देखा खड़े हो गए, थोड़ी देर तक देखते रहे, वापस चले गए। और जब वापस गए तो मुजमहिल है, चेहरा उदास है, खड़े हैं। आका ने देखा, देखने के बाद पूछा अबू बकर क्या हाल है? अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह आज मैं उदास इसलिए हूं कि मैं अभी मैं आ रहा था, मैंने बिलाल को देखा है जो हबश के रहने वाले हैं। बिलाल हबशी जो उमैया बिन खलफ के गुलाम हैं, उन्होंने आपका कलमा पढ़ लिया है। वो जालिम उनको बहुत मार रहा है और बहुत सता रहा है। या रसूल अल्लाह मेरी तबीयत ये चाहती है कि मैं बिलाल को खरीद कर आजाद कर दूं। तब तक मेरे आका ने फरमाया ए अबू बकर उस खरीदारी में मुझे भी शामिल कर लो, जाओ बिलाल को खरीद लो। अब हजरत अबू बकर तेज कदम आए और आने के बाद कहा उमैया कहां? हाँ, हजरत अबू बकर का लिहाज उस वक्त भी वो लोग कर रहे थे इसलिए कि आप रईस मक्का माने जाते थे। कहा रईस मक्का क्या बात है? कहा ये बताइए इस गुलाम को तुम बेचता है? कहा बेचता तो हूं, क्या करोगे? कहा मैं खरीदूंगा। कितना लोगे? कहा 2000 दिरहम लूंगा। कहा ठीक ले 2000 दिरहम। 2000 दिरहम आपने डाल दिया और उसके बाद कहा बिलाल मेरे साथ चलो। उमैया हंस पड़ा, उसने कहा अबू बकर तुम्हें तो मैं बहुत अच्छा ताजिर समझता था लेकिन तुमने बिलाल को ले लिया। कहा मैं अच्छा ताजिर हूं जब तो बिलाल को ले लिया हो। हजरत बिलाल को लेकर के आए, आका के कदमों में हजरत बिलाल को डाल दिया। हजरत बिलाल की आंखों से आंसू बह रहे थे, अर्ज कर रहे थे या रसूल अल्लाह एक मुशरिक की गुलामी से आजादी मिल गई है, ऐसे ही जहन्नम से भी मुझे आजादी अता फरमा दे। आका ने फरमाया बिलाल तुम आजाद हो, मेरी उम्मत में तुम हिलाल बन करके चमकोगे। हजरत बिलाल 8वें नंबर पर है इस्लाम कबूल करने वाले। अब हजरत बिलाल सिर्फ सरकार की खिदमत में रहते थे, आका की खिदमत करते थे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हजरत बिलाल हरदम रहा करते थे। हजरत बिलाल 8वें नंबर पर हैं। एक रोज मेरे सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम चले गए थे खिदमत दीन के लिए, सरकार इस्लाम का कलमा पढ़ाने के लिए बाहर तशरीफ ले गए थे। आए बाहर से, हरम शरीफ के किनारे अबू जहल अपने तमाम साथियों के साथ मरदूद बैठा हुआ था। इसने देखा मोहम्मद आ रहे हैं, लोगों से कहा वो देखो मोहम्मद आ रहे हैं। कहा फिर? कहा हम मोहम्मद को आज मारेंगे माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन। लोगों ने रोका, कहा अबुल हकम बड़ा गजब हो जाएगा, कबीले कुरैश के लोग उठ पड़ेंगे फिर तलवार लेकर के। और देखो मोहम्मद के साथ में अबू बकर इब्ने कहाफा भी हैं, बनो तमीम के लोग भी उठ पड़ेंगे, इसलिए कबीला वाइज जंग शुरू हो जाएगी। ना कुछ कहो, लेकिन इस जालिम को बदबख्ती सूझी थी, इसने पत्थर उठाया और पत्थर उठा करके सरकार की तरफ फेंका। वो पत्थर सनसनाता हुआ गया, आका के सरे अक़दस से मस हो गया, लग गया पत्थर, खून जारी हो गया। मेरे सरकार ने देखा उन जालिमों की तरफ और आका देख करके आंखों में अश्क आए। मेरे सरकार आगे बढ़ाए, मेरे मौला में तेरे कलमे की तबलीग के लिए आया था, मौला तो अपने बंदों के हाल को देख रहा है। अल्लाह के हबीब चले आ रहे हैं। ये खबर रफ्ता रफ्ता पूरे मक्का में गूंज गई कि आज अबू जहल ने पत्थर फेंक करके मोहम्मद को मार दिया है और उनके सर में पत्थर लग गया है, खून बह रहा है। तो कुछ लोगों को जोश तो पैदा हुआ लेकिन उनका रहनुमा भी कोई नहीं है। चुनांचे अल्लाह के हबीब के चचा हजरत हमजा बाहर गए हुए थे, वो सैरो शिकार से वापस अपने घर आए और जैसे घर पहुंचे तब तक उनकी बीवी ने कहा कि शौहर आप आ गए? कहा हाँ। कहा मैं ये नहीं कहती हूं कि आप मोहम्मद का कलमा पढ़ लीजिए, लेकिन मुझे ताज्जुब हो रहा है कि कबीले कुरैश के लोगों की गैरत मर गई है। कहा क्या बात है? कहा जरा मक्का में चल करके गलियों में सुनिए तो क्या खबर फैल गई है। कहा क्या खबर फैली है? कहा आपके भतीजे मोहम्मद को आज अबुल हकम ने मार दिया है, यानी अबू जहल ने पत्थर फेंक करके मारा है और इस बुनियाद पर मारा है कि वो कह रहे हैं कि पुतों की पूजा ना करो, एक खुदा की इबादत करो। वो कह रहे हैं नेकियां करो, माँ बाप की नाफरमानी ना करो। वो कह रहे हैं यतीमों को पर रहम खाओ, उनका माल जबरदस्ती ना खाओ। वो कह रहे हैं बच्चियों को जिंदा ना गाड़ो। वो नेकियों का हुक्म दे रहे हैं और बुराइयों से रोक रहे हैं। इस बुनियाद पर उनको मारा गया है और कबीले कुरैश की गैरत मर गई है। तब
तक आपके चचा को जोश आया, उन्होंने तलवार बाहर निकाली और दौड़े दौड़े गए, कहा बताओ कहां है अबुल हकम। जाकर के पहुंचे और तलवार के हूरे से एक हूरा मारा उसके सर में, और उसके बाद देह पे घूसा लगाना शुरू किया जैसे एक जंग होती है, और मार करके अबू जहल को गिरा दिया। लोग बीच बराव करने लगे, हाँ छोड़ो अमीर हमजा, छोड़ो हमजा, क्यों ऐसा कर रहे हो? कहा इसने मेरे भतीजे को मारा है, जब तक इसका सर में फोड़ नहीं डालूंगा तब तक छोड़ूंगा नहीं। चुनांचे अब कुछ लोग आड़े आ गए, और आड़े आने के बाद हजरत हमजा को अलग किया और अबू जहल को वहां से हटाया। अब हजरत हमजा क्या काम करते, तलवार लिया और पूछते चले आ रहे हैं, ये लोगों ये तो बताओ मोहम्मद किधर गए हैं? किसी ने निशानदेही कर दी कि हमने हरम शरीफ की तरफ जाते हुए देखा है। मेरे सरकार हरम में पहुंचे, नमाज अदा कर रहे हैं, तब तक चचा पहुंच गए, सरकार को देख रहे हैं। जब आका नमाज से फारिग हुए तब तक सरकार ने घूम करके देखा, चचा हैं। आपने फरमाया क्या हाल है चचा? हजरत हमजा अर्ज करते हैं, बेटा ये तो बताओ उस दुश्मन ने कहां आपको मारा है? आपके सर पर हाथ लगाया, चचा ने, खून के कुछ निशानात जाहिर थे। चचा ने कहा बेटा खुश हो जाओ, मैंने उसे तुमसे ज्यादा मार दिया है, इतना मारा है कि वही क्या जानेगा। मैंने भी उसका सर तोड़ दिया है, उसके सर से खून बहने लगा है, उसके हाथ में भी चोट आई है, उसके पैर में भी चोट आई है। अगर कबीले कुरैश के कुछ लोग बीच बराव न कर देते तो मैं उसको कत्ल ही कर डालता। बेटा खुश हो जाओ। मेरे सरकार चचा का चेहरा देख रहे हैं, इरशाद फरमाया चचा मेरी खुशी आप चाहते हैं? हाँ आप खुश हो जाओ। कहा मेरी खुशी आप चाहते हैं तो कलमा पढ़ लीजिए, मैं खुश हो जाऊंगा। हजरत अमीर हमजा ने अर्ज किया मुझे कलमा पढ़ाओ, मैं आपकी खुशी चाहता हूं। अल्लाह के हबीब ने अपने चचा को कलमा पढ़ाया। मेरे सरकार की खुशी दुबाला हो गई कि हजरत हमजा बहुत बड़े मजबूत ताकतवर माने जाते थे, कबीले कुरैश के सरकार के सगे चचा हैं, वो कलमा पढ़ करके इस्लाम में दाखिला ले लेते हैं। अब सरकार के साथ साथ आ रहे हैं, इस्लाम बढ़ता चला जा रहा है, इस्लाम फैलता चला जा रहा है। मक्का के तमाम सरबराउदा कुफ्फारों की एक मीटिंग होती है और यह तय होती है कि पाबंदी लगाई जाए वरना मोहम्मद का दीन पूरे मक्का में फैल जाएगा और हमारे माबूदों की इबादत कोई नहीं करेगा। हर तरफ से रोकने की कोशिश की जा रही है। मेरे सरकार अगर रास्ता चलते हैं तो पीछे पीछे ये कुफ्फार लग जाते हैं, अगर मेरे आका बाजार में चलते हैं तो ये पीछे पीछे लग जाते हैं। मेरे सरकार जिस तरफ भी चलते हैं पीछे पीछे लग जाते हैं और लोगों को रोका करते हैं, लोगों मोहम्मद की बात ना सुनना, ये जादूगर हैं, ये जादू लोगों पर कर दिया करते हैं, माज़अल्लाह जादूगर कह करके मोहम्मद रसूलुल्लाह के दीन से लोगों को रोका जा रहा है। मगर ये दीन रुकने वाला नहीं है, इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है, ये इतना ही उभरेगा जितना इसे दबाओगे। मजहब इस्लाम के मानने वालों को कत्ल कर दिया जाए और ये सोचा जाए इस्लाम मिट जाएगा, इस्लाम नहीं मिटेगा। इसीलिए हम कभी कभी कहा करते हैं ए भारत में रहने वाले लोगों, मजहब इस्लाम के मानने वाले मुसलमानों की दिलाजारी ना करो। मुसलमानों को कत्ल करने के बाद अगर तुम ये चाहो कि हिंदुस्तान से इस्लाम चला जाए तो नहीं जाएगा। न जाने कितने इनकलाबात मुसलमानों ने देखे हैं, न जाने कितनी मुसीबतें मुसलमानों पर आई हैं, न मुसलमान खत्म हुआ है और न मजहब इस्लाम खत्म हुआ है। इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है, ये इतना ही उभरेगा जितना इसे दबाओगे। मुसलमानों के सामने वो भी तारीख रही है जिस तारीख को हिलाकू की तारीख कही जाती है। हिलाकू ने तो इतना जुल्म किया था मुसलमानों पर कि मार मार करके मुसलमानों के सरों का मीनार तामीर किया था और कहा था कि जब तक बगदाद में इनके सरों पर चढ़ करके मीनार बनाकर इनकी खोपड़ी में शराब नहीं पी लूंगा तब तक मुझे चैन नहीं आएगा और जब तक इनके खून में मेरा घोड़ा बह नहीं जाएगा तब तक कत्ल बंद नहीं करूंगा। मुसलमानों ने तो ये भी तारीख देखी है। लेकिन बताओ क्या बगदाद से इस्लाम मिटा? क्या बगदाद से मुसलमान मिट गए? क्या ईरान और इराक से मुसलमान मिटे हैं? भारत की सरजमीन पर कम मुसलमानों को काटा गया है जब से ये मुल्क भारत आजाद हुआ है। 13,778 बलवे हो चुके हैं हिंदुस्तान में, सिर्फ मुसलमानों के खिलाफ मुसलमानों को मारा जाए, काटा जाए। लेकिन आज की मर्दमशुमारी में तुम देख लो, क्या मुसलमान बढ़े हैं कि घटे हैं? अगर घट रहे हो तो मैं कहता हूं मुसलमानों के खिलाफ आवाज उठाओ, और अगर इतने बलवे करवाने के बावजूद भी मुसलमान बढ़ रहे हैं तो तुम्हें कहना पड़ेगा कि इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है। ये इतना ही उभरेगा जितना इसे दबाओगे। कोई कौम काटने और मारने से खत्म नहीं होती है। अरे प्यारे, पूरी दुनिया के लोग मिलकर के दवा तैयार कर रहे हैं, सारी साइंस वाले
والے دوا تیار کر رہے ہیں مچھروں کو ختم کر دیں. مچھر کو جب نہیں ختم کر پا رہے ہو تو مسلمانوں کو کہاں سے ختم کر پاؤ گے؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں، مسلمان تو حق پرست قوم ہے جو دنیا میں تمہیں جینے کا سلیقہ آ رہی ہے، جو دستور زندگی دنیا میں تمہیں اس نے دیا ہے. تم کیا تھے؟ اپنے آپ کو تاریخ کے آئینے میں جھانک کر کے دیکھو اور پھر دیکھو مسلمانوں کا ماحول کیا ہے. مسلمان بڑھ رہے ہیں، مکہ کی سرزمین پر پورے طور پر روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے، مگر نبی کا کلمہ پڑھنے والے پڑھ رہے ہیں، عورتیں بھی پڑھ رہی ہیں، بچے بھی پڑھ رہے ہیں، غلام بھی پڑھ رہے ہیں، تعداد بڑھتی چلی جا رہی ہے. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک روز مقام طائف کی طرف گئے. مکہ المکرمہ سے غار ثور پر بورڈ لگا ہوا ہے. حاجی لوگوں سے پوچھئے، جب میں حج کرنے گیا تھا اور غار ثور پر گیا تو میں نے دیکھا ایک بہت بڑا بورڈ لگا ہوا ہے اور اس بورڈ پر لکھا ہوا ہے کہ طریق طائف 70 کلومیٹر، یعنی طائف کے طرف کا راستہ ہے 70 کلومیٹر ہے یہاں سے. اب ذرا غور کیجئے آپ کہ غار ثور سے 70 کلومیٹر کی دوری پر طائف ہے اور غار ثور مکہ شریف سے 4 یا 5 کلومیٹر کی دوری پر ہے، یعنی مکہ المکرمہ سے 75 کلومیٹر کی دوری پر طائف ہے. میرے سرکار اس دور میں 75 کلومیٹر پیدل چل کر کے طائف گئے ہیں اور جب طائف کے لوگوں کو سمجھانا شروع کیا تو بجائے وہ لوگ کی کلمہ پڑھیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہنے لگے اور پتھر پھینکنے لگے. یہاں تک بعض شریروں نے کیا کہ بچوں کو لگا دیا، بچے پتھر برسانے لگے. میرے سرکار چل پڑے، آقا پر پتھروں کی بارش ہو رہی ہے. اتنے پتھر سرکار کے جس پہ اطہر پر لگے کہ پاؤں شریف سے خون بہ نکلا اور نالین شریف بھر گیا خون سے. میرے سرکار چل رہے ہیں. آقا فرماتے ہیں جو سختی کا دن میرے لیے طائف کے مقام پر آیا تھا آج تک وہ سختی نہیں آئی ہے. میرے سرکار ایک انگور کے باغ میں گھس گئے اور وہاں پر ایک آدمی تھا. اس سے سرکار نے فرمایا کیا تم مجھے اپنے انگور کے باغ میں امان دے سکتے ہو؟ ساری کائنات کو امان دینے والے رسول آج ایک انگور کے باغ میں تشریف لے جا رہے ہیں. تب تک اس کے دل میں رحم آیا، اس نے آپ کو پانی پیش کیا، انگور کا ایک خوشہ پیش کیا، ایک درخت کے نیچے آپ کو بیٹھا دیا. اللہ تعالیٰ کے غیرت کو جوش آیا. مولا نے فرشتہ کو رب کے محبوب کی بارگاہ، اپنے محبوب کی بارگاہ میں بھیج دیا. وہ فرشتہ آ کر کے حاضر ہوا. یا رسول اللہ، رب آپ کو سلام پیش کر رہا ہے. اور رب نے کہا ہے جاؤ میرے محبوب سے کہہ دو رب کا حکم ہے کہ اگر محبوب کی مرضی ہو تو دونوں پہاڑوں کو تم ملا دو، طائف کی آبادی دونوں پہاڑوں کے اندر چکنا چور ہو جائے. یا رسول اللہ اجازت دیجیے میں طائف کو برباد کر دوں گا. ابھی دونوں پہاڑوں کو میں ملا دیتا ہوں. یا رسول اللہ سب برباد ہو جائیں گے. اب یہیں پر تم اپنے نبی کا رحم و کرم دیکھو. میرے سرکار نے اپنے نفس کے لیے کسی سے بدلہ نہیں لیا اور سرکار نے کسی کو اپنے نفس کے لیے بد دعا نہیں دی ہے. میرے آقا کا علم غیب بھی یہی ملاحظہ کرو. آج جو لوگ نبی کے علم غیب پر اعتراض کیا کرتے ہیں، میں کہتا ہوں تو کس چیز کو نبی سے معلوم کرنا چاہتا ہے کہ نبی وہ بتا دے تب تو ایمان و عقیدہ رکھے گا کہ نبی کو غیب کا علم ہے. نجد کی بدماش اولادوں میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں، یہ تمہاری نحوست ہے جو بھارت کی سرزمین پر مسلمانوں کی آبرو گئی ہے. نبی کونین کی شان میں توہین تم کر رہے ہو، نبی کو بڑے بھائی کی طرح تم کہہ رہے ہو، نبی کے علم غیب کو انکار تم کر رہے ہو، نبی سے مدد مانگنے کو شرک تم کہہ رہے ہو. سارے جرائم تمہارے اندر پائے جا رہے ہیں اور پھر بھی تم دعویٰ کرتے ہو کہ ہم کلمہ پڑھ کر کے مسلمان ہیں. بے ایمان کہیں کے آبرو لوٹ لی ہے مذہب اسلام کی ان ظالموں نے. نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا علم غیب دیکھ، جب فرشتہ اجازت مانگ رہا ہے یا رسول اللہ اجازت عطا فرمائیے دونوں پہاڑیوں کو ملاؤں اور طائف برباد ہو، تو آقا ارشاد فرماتے ہیں نہیں، اس قوم کی نسل سے لوگ ہوں گے جو کلمہ پڑھیں گے، جو رب کو ایک مانیں گے، رب کو معبود مانیں گے. گویا محبوب کی نگاہ پاک دیکھ رہی ہے کہ آج یہ کلمہ نہیں پڑھ رہے ہیں لیکن کل ان کی نسل بہرحال کلمہ پڑھے گی، یہ مذہب اسلام میں بہرحال داخل ہوں گے. چنانچہ وہی واقعہ ہوا جو نبی نے فرمایا تھا کہ بعد میں طائف کے لوگوں نے اسلام میں داخل ہو کر کے نبی کونین کی غلامی حاصل کر لی ہے. آؤ اپنے نبی کو کہاں کہاں دیکھو گے کلمہ کی تبلیغ ہو رہی ہے، مذہب اسلام کے لوگ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. میرے سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اعلان نبوت کا 3 یا 4 سال ہے. آقا کریم
کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف مکہ میں روز پلان بنائے جا رہے ہیں. کسی دن سرکار پر وجری پھینکی جا رہی ہے, کسی دن سرکار پر پتھر پھینکا جا رہا ہے, کسی دن نبی کو قتل کرنے کا پروگرام بنایا جا رہا ہے, کسی دن کچھ کیا جا رہا ہے, اور سرکار پر جو کر کے اسلام لاتے ہیں انہیں بھی ستانے کی کوشش کی جا رہی ہے. 39 لوگ ہو گئے کلمہ پڑھ کر کے, میرے سرکار دار ارقم میں موجود تھے. 39 کی تعداد ہو گئی ہے. ایک روز صحابیوں میں سے کسی نے عرض کیا تھا, یا رسول اللہ آپ دعا فرما دیں, اللہ آپ کی دعا قبول فرماتا ہے تو یا رسول اللہ دعا کر دیجئے ابو جہل اسلام لے آوے یا تو عمر بن خطاب اسلام لے آئیں. اللہ کے حبیب دعا مانگتے ہیں, اللہ اعز الاسلام بعمر بن خطاب خاص طور پر اے اللہ عمر بن خطاب کے اسلام سے اسلام کو عزت عطا فرما دے. سرکار کی دعا قبول ہو گئی. دوسرا دن لگا, میرے سرکار دار ارقم میں بیٹھے ہوئے ہیں. کسی نے کہا عمر بن خطاب کہاں؟ ہاں. کہا محمد کی تحریک نہیں سن رہے ہو؟ کہا سن رہا ہوں. کہا کیا معاملہ؟ کہا دیکھتے ہو کتنے لوگ ان کا دین قبول کر رہے ہیں, تم جیسے شہسوار ہوتے ہوئے اس طرح کا معاملہ ہو. ان کو جوش آیا, انہوں نے اپنے ہاتھ میں تلوار لی, کہا آج میں محمد کو قتل کر دوں گا معاذ اللہ. واقعہ سنانا مقصد نہیں ہے, بلکہ جو ذہن و فکر میں بات اتارنا چاہتا ہوں اس پر آپ لوگ غور کیجئے گا. حضرت عمر فاروق اعظم کا تیور چڑھا ہوا ہے, چلے جا رہے ہیں. نگاہ پڑ گئی ایک صحابی ہیں, انہوں نے پوچھا, وہ کلمہ پڑھ چکے تھے لیکن اپنے اسلام کا اعلان نہیں کیا تھا. کہا عمر کہاں جا رہے ہو؟ کہا محمد کو مارنے جا رہا ہوں. کہا محمد کو مارنے؟ کہا کہاں کس بنیاد پر؟ کہا لوگ ان کا دین قبول کر رہے ہیں. کہا میں نے سنا ہے کہ آپ کی بہن نے بھی تو ان کا دین قبول کر لیا ہے. تب تک پارا اور چڑھ گیا. میری بہن نے؟ کہا ہاں آپ کے بہنوئی نے بھی کلمہ پڑھ لیا ہے. کہا سعید نے بھی کلمہ پڑھ لیا؟ کہا ہاں. راستہ پلٹ دیا, اپنے بہن اور بہنوئی کے گھر گئے تو ایک صحابی غالباً حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, حضرت سعید رضی, دوسرے ایک حضرت نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں. وہ حضرت عمر بن خطاب کی بہن کو اور آپ کے بہنوئی کو سورہ طٰہٰ کی چند آیتیں پڑھا رہے تھے گھر میں بیٹھ کر کے. تب تک حضرت عمر بن خطاب پہنچ گئے, دروازہ کھٹکھٹایا. بہن نے دیکھا, کہا اپنے شوہر سے جانتے ہو عمر آ گئے؟ کہا عمر آ گئے؟ کہا ہاں. کہا اچھا صحابی تم چھپ جاؤ. صحابی کو تو چھپا دیا, جیسے صحابی کو چھپایا دروازہ کھول دیا. کہا تم لوگ پڑھ کیا رہے تھے؟ کہا ہم کیا پڑھ رہے تھے, آپ سے کیا مطلب؟ کہا نہیں آواز آئی, بتاؤ کیا پڑھ رہے تھے؟ میں نے سنا ہے کہ تم نے محمد کا کلمہ پڑھ لیا ہے. تو بہن نے کہا ہاں میں نے کلمہ پڑھ لیا ہے. مارا بہن کو. بہن نے کہا عمر بن خطاب چاہے مجھے مار ڈالو لیکن میں نے محمد کا کلمہ پڑھ لیا, میں چھوڑوں گی نہیں. اپنے بہنوئی کو بھی مارا. جب مار کر کے دونوں کو تھک گئے تو حضرت عمر کہتے ہیں کہ اچھا ایک کام کرو, لاؤ جو تم لوگ پڑھ رہے تھے وہ جو مجھ سے دکھاؤ. تو بہن نے کہا نہیں دکھاؤں گی, آپ مشرک و ناپاک ہو, قرآن ناپاک کے ہاتھ میں نہیں دیا جاتا ہے. روایتیں مختلف قسم کی ہیں. حضرت عمر نے پاکی حاصل کی اور اس کے بعد کہا اچھا مجھے دکھاؤ. جیسے سورہ طٰہٰ کی چند آیتیں یہ پڑھتے ہیں. آیتوں کا پڑھنا تھا کہ تلوار کہاں ہے, خود کہاں ہے. ایک عجیب بے چین گئی. حضرت عمر نے کہا صحیح ہے یہ آیتیں, یہ خدا کی نازل کی ہوئی آیتیں ہیں, یہ کلام انسان کا نہیں ہوگا. سعید مجھے محمد کے پاس لے کر کے چلو. تب تک وہ صحابی باہر نکل آئے. انہوں نے کہا اللہ اکبر, میرے سرکار نے کل ہی ابھی دعا مانگی ہے عمر تمہارے لیے اور لگتا ہے میرے آقا کی دعا قبول ہو گئی. اللہ اکبر. اب حضرت عمر نکل پڑے, مکان سے چلے جا رہے ہیں. ادھر کسی نے اطلاع دے دی یا رسول اللہ عمر آ رہے ہیں. اور تعجب کی بات یہ ہے کہ تلوار ان کی میان سے باہر ہے, وہ باہر تلوار لے کر کے چلے آ رہے ہیں. حضرت حمزہ نے کہا آنے دو, دیکھا جائے گا. عمر آگے, اگر نیت ٹھیک ہے تو صحیح ہے ورنہ آج عمر کا مقابلہ میں کروں گا. سرکار نے ارشاد فرمایا دروازہ کھول دو, عمر کو آنے دو. دروازہ کھلا ہوا ہے. حضرت عمر بن خطاب پہنچے, سلام عرض کیا, قدم کا بوسہ لیا, عرض کیا آپ نبی ہیں؟ سرکار نے فرمایا ہاں میں نبی ہوں. کہا مجھے کلمہ پڑھائیے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمہ پڑھایا. جیسے حضرت عمر بن خطاب نے کلمہ پڑھا تب تک صحابہ کو جوش پیدا ہوا. صحابہ نے پہلا نعرہ اللہ اکبر کا اجتماعی طور پر وہی لگایا تھا. سارے صحابہ نے تکرار میں جواب دیا تھا اللہ اکبر. اب حضرت عمر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ نبی برحق ہیں؟ سرکار نے فرمایا ہاں. میرا دین اسلام حق ہے؟ سرکار نے فرمایا ہاں. میرا خدا خدا ہے؟ سرکار نے فرمایا ہاں. یا رسول اللہ باہر نکلیے, اب میں دیکھتا ہوں مکہ میں کس کی مانند
نے دودھ پلایا ہے کہ میری تلوار کے سامنے آئے گا. اب سرکار نکل پڑے, آگے آگے میرے آقا جا رہے ہیں اور پیچھے پیچھے سارے صحابہ چلے جا رہے ہیں. عمر ابن خطاب چلے جا رہے ہیں. پورے مکہ میں شور ہو گیا کہ عمر ابن خطاب نے بھی محمد کا کلمہ پڑھ لیا. 40 کی تعداد پوری ہو گئی. حضرت عمر ابن خطاب حرم شریف کے سامنے دروازہ پر گئے, اعلان کیا, آؤ مکہ میں جو بہت بڑا بہادر ہو, جس کو اپنی عورت بیوہ کرنی ہو آ جائے, جس کو اپنے بچوں کو یتیم کرنا ہو آ جائے, جس کو منہ کی کھانی ہو آ جائے. عمر کی تلوار ہے, سنا. اور اس کے بعد حضرت عمر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ, اب حق کا نعرہ یہیں سے بلند کیا جائے. آقا ارشاد فرماتے ہیں یا عمر ابن خطاب انتا فاروق, اے عمر ابن خطاب تو فاروق ہے, حق و باطل میں امتیاز پیدا کرنے والا ہے. اسی تاریخ سے حضرت عمر ابن خطاب کا لقب فاروق پڑ گیا. اسلام بڑھ رہا ہے. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی معراج بھی 27 رجب کی تاریخ تھی. حضرت ام ہانی کا گھر ہے, سرکار آرام فرما ہے. حضرت جبریل 70,000 فرشتوں کو لے کر کے حاضر ہوئے. دروازہ کھٹکھٹایا, چھت پھاڑ دی, سرکار کے قریب گئے. میرے آقا آرام فرما رہے ہیں. فقبل قدمئی ہے, حضرت جبریل نے سرکار کے قدموں کا بوسہ لیا. آقا کریم نے آنکھیں کھولی. جبریل کیا بات ہے یا رسول اللہ, آپ چلیے, خدا کے قرب میں آپ کا بلاوا ہے. آقا تیار ہوئے. زمزم شریف سے غسل دیا گیا. جنتی جوڑا سرکار نے زیتن کیا. براق سواری سامنے لایا گیا. 70,000 فرشتوں کے جلوں میں میرے آقا سوار ہوئے براق پر. اور اس کے بعد حضرت جبریل قیادت کر رہے ہیں. اب سرکار آگے بڑھے. تو معراج پر تو ایک عنوان ہی ہے جو دوسرے دن میں بیان کروں گا. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج ہوئی. جب صبح پھیلی, میرے سرکار جا رہے تھے کہ تب تک یہی ابو جہل پھر مل گیا. محمد کہاں, کہا کوئی نئی خبر پھر ہے؟ سرکار نے فرمایا ہاں میری معراج ہوئی ہے. کہا معراج کسے کہتے ہیں؟ کہا میں بیت المقدس گیا تھا. کہا کب؟ کہا رات میں. کہا رات میں آپ گئے تھے, اتنے دن کا سفر ہے؟ کہا ہاں. کہا پورا بیت المقدس آپ نے دیکھا؟ کہا ہاں. اور آسمانوں کے اوپر گیا, کیا کیا آپ نے دیکھا؟ آقا نے بیان کیا. کئی لوگ اکٹھا ہو گئے. اب معراج کی خبر مکہ میں پھیلنے لگی. یہ ابو جہل بھی بڑبڑاتا جا رہا تھا. تب تک ادھر سے حضرت ابو بکر آ رہے تھے. کہا ٹھہرو ٹھہرو. ابو بکر ابن قحافہ. کہا کیا؟ کہا تم اپنے ساتھی کی کوئی بات نہیں سنے ہو؟ کہا کیا بات ہے؟ کہا محمد تو بیان کر رہے میری معراج بھی ہے, میں نے بیت المقدس کو دیکھا ہے, عرش پر گیا, یہاں گیا, وہاں گیا. کہا میرے سرکار نے کہا ہے؟ کہا ہاں. کہا تو جب میرے سرکار نے کہا ہے تو میں بھی تصدیق کر رہا ہوں کہ آقا نے صحیح کہا ہے. اب حضرت ابو بکر سرکار کی تلاش میں آئے. جب آقا مل گئے تو حضرت ابو بکر پوچھنے لگے یا رسول اللہ معراج ہوئی؟ آقا نے فرمایا ہاں. سرکار عرش پر آپ گئے؟ آقا نے فرمایا ہاں. یا رسول اللہ بیت المقدس کو آپ نے دیکھا؟ سرکار نے فرمایا ہاں. ساری باتوں کی حضرت ابو بکر پوچھ رہے اور تصدیق کر رہے ہیں. جب تصدیق مکمل ہو گئی تو آقا فرماتے ہیں یا ابا بکر انتا صدیق, اے ابو بکر تم صدیق ہو. یا ابو الحکم انتا ابی جہل, اے ابو الحکم تو ابو جہل ہے. اسی تاریخ سے ابو جہل کا لقب ابو جہل پڑ گیا. لوگ اس کا نام بھول گئے اور اسی تاریخ سے حضرت ابو بکر کا لقب صدیق پڑ گیا. نبی کی معراج کو جھٹلا دیا ابو جہل ہوا, اور نبی کونین کے معراج کی تصدیق آپ نے کی, آپ صدیق ہو گئے. یہی مردود حرام خور ہے. ایک روز آ رہا تھا, سرکار تشریف فرما ہے, حضرت ابو بکر صدیق ہیں. اس نے کہا محمد کہاں؟ کہا بہت بدصورت ہو. آقا نے فرمایا تو نے صحیح کہا. حضرت ابو بکر صدیق اٹھ کر کھڑے ہو گئے, عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ جیسا کوئی حسین نہیں ہے. سرکار نے فرمایا ابو بکر تم نے بھی صحیح کہا. صحابہ بیٹھے ہیں, بات ہونے لگی. عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ دشمن اس طرح سے بول کر کے جا رہا ہے, تب بھی آپ کہتے ہیں صحیح تم نے کہا.
اور میں عرض کر رہا ہوں یا رسول اللہ تو بھی آپ فرماتے ہیں. آقا نے فرمایا حقیقت یہ ہے کہ میں آئینہ ہوں. ابو جہل بدصورت ہے, اس نے میرے میں اپنے کو دیکھا تو اس کی صورت نظر آئی, وہ بول پڑا. اور ابو بکر مجھ سے محبت کر رہے ہیں, میں آئینہ ہوں. ابو بکر نے جب اپنے آپ کو مجھ میں دیکھا تو ابو بکر کی اچھی صورت نظر آئی. ابو بکر بول پڑے کہ یا رسول اللہ آپ سب سے زیادہ حسین ہو, اس لیے میں نے دونوں کی تصدیق کی ہے, میں تو آئینہ ہوں. اسی لیے اعلی حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں قرن بدلی رسولوں کی ہوتی رہی اور چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی. سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے اور اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی, ہمارا نبی. نعرہ رسالت امام اہل سنت اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی, ہمارا نبی, ہمارا نبی. اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی. اللہ اللہ, اسلام پھیل رہا ہے. ذرا ملاحظہ کیجیے, آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اسلام کی تبلیغ فرما رہے ہیں. میرے سرکار نے کیسے کیسے اسلام کی تبلیغ کی ہے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت کا 5واں یا 6واں سال چل رہا ہے. آقا کریم مکہ کی سرزمین پر ہیں. میرے سرکار کی عادت کریمہ تھی کہ شہر سے باہر نکل کر کے سرکار جو لوگ ملتے ان کو سمجھایا کرتے تھے, کلمے کی تلقین کیا کرتے تھے. جس کا نصیبہ جاگتا وہ کلمہ پڑھ لیتا اور جس کو محرومی ہوتی اس کو محرومی رہتی. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم آج باہر سے تشریف لا رہے ہیں. مکہ شہر بالکل قریب ہو گیا ہے. سرکار کہیں دور چلے گئے تھے, تب تک ایک بوڑھی عورت آ رہی تھی. وہ بوجھ لے کر کے چل رہی تھی, کبھی اپنے بوجھ کو رکھتی اور کبھی اٹھا لیتی, پھر چند قدم چلتی, پھر رکھتی, پھر اٹھا لیتی. وہ تھک گئی تھی. میرے سرکار قریب پہنچ گئے. قریب پہنچنے کے بعد آقا ارشاد فرماتے ہیں خاتون تم کہاں جاؤ گے, دن غروب ہونے والا ہے. اس عورت نے سرکار کا چہرہ دیکھا, کہا آپ عرب ہو؟ کہا ہاں. کہا میری مدد کر دو اور جتنی اجرت کہو گے میں دینے کے لیے تیار ہوں. میرا مکان تھوڑی دور ہے, میرے بوجھ کو آپ مدد کر دیجئے, سنبھال لیجئے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاتون کے بوجھ کو سنبھال لیا. میرے سرکار چل رہے ہیں, وہ عورت چل رہی ہے, مگر اس کے چلنے کی بنیاد پر آقا آہستہ آہستہ چل رہے ہیں تاکہ خاتون کو چلنے میں دقت نہ ہو. وہ خاتون کہتی ہے اے عرب مرد بڑے شریف ہو, مکہ میں تو ایسے لوگ نہیں ملتے ہیں. اگر کوئی دوسرا ملا ہوتا تو میرے مال کو لے کر کے بھگ جاتا, لیکن میں تمہاری رفتار دیکھ رہی ہوں کہ ایسے چل رہے ہو کہ مجھے چلنے میں تکلیف نہ ہو. یہ تو بتاؤ کس قبیلے سے آپ کا تعلق ہے, آپ کا نام کیا ہے, آپ کا ذریعہ معاش کیا ہے, آپ کون سا کام کرتے ہیں, آپ کہاں گئے تھے. تب تک اس خاتون نے دیکھا, کہا اچھا آپ ٹھہر جائیے, یہی جھوپڑا جو ہے یہی میرا مکان ہے. سرکار نے اس کے سامان کو رکھ دیا. خاتون نے کہا اپنی اجرت بتاؤ. کہا میں اجرت نہیں لوں گا. کہا اجرت نہیں لوگے؟ کہا نہیں. کہا اچھا یہ تو بتا دو کہ آپ کا کس قبیلے سے تعلق ہے. کہا میرا قبیلے قریش سے تعلق ہے. قبیلے قریش کے رہنے والے ہو؟ ہاں ہاں. وہ بوڑھی عورت نے کہا لیکن میں نے سنا ہے کہ قبیلے قریش میں ایک محمد ابن عبداللہ ظاہر ہوئے ہیں جو اپنے آپ کو نبی اور رسول کہتے ہیں. میں بوڑھی عورت ہوں, بڑے اچھے مرد تم ہو, بڑے شریف ہو, مجھ بوڑھی پر جب اتنا رحم کر رہے ہو تو میں نے سنا ہے کہ محمد کی جو بات سنتا ہے ان کا دین قبول کرتا ہے, ان کے قریب جو چلا جاتا ہے ان کا ہو کر کے رہ جاتا ہے. اے عرب مرد میں تمہیں وصیت کر رہی ہوں کہ اجرت تو نہیں لے رہے ہو, لیکن مجھ بوڑھی عورت کا کہاں مان لو کہ تم بڑے نرم دل کے ہو, تم کبھی بھی محمد کے سامنے نہ جانا, ورنہ تم تو سب سے پہلے ان کا کلمہ پڑھ لو گے اور سب سے پہلے ان کو رسول مان لو گے. میرے آقا فرماتے ہیں خاتون تم نے ان کو دیکھا ہے؟ اس عورت نے کہا میں دیکھ کر کے کیا کروں گا, میں نہیں دیکھنا چاہتی. میں نے سنا ہے جو انہیں دیکھتا ہے
उन्हीं का हो जाता है। तब तक मेरे आका मुस्कुराते हुए फरमाते हैं, खातून, जिस मोहम्मद का पता तुझे बताया गया है वो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह मैं ही हूँ। इतना सुनना था, वो फटी की फटी आंखों से देखते रह गई। उसने कहा, मोहम्मद अगर तुम ही हो तो मैं भी अब मानती हूँ कि तुम अल्लाह के रसूल हो, मुझे कलमा पढ़ाओ, इस्लाम में दाखिल करो। इस्लाम में दाखिल कर लिया आपने कलमा पढ़ा करके। यूरोप का मुहक्किक जब ये तौर तरीका देखता है तो कहता है कि मोहम्मद ने मजहब इस्लाम को फैलाने के लिए जो तरीका अपनाया है, अगर उनके उम्मती आज भी वही मोहब्बत अखुवत और प्यार का पैगाम दूसरों को देते चले तो दुनिया के गोशा गोशा में सिर्फ मजहब इस्लाम होगा। कितने प्यार से मजहब इस्लाम फैल रहा है, कितनी मोहब्बत से मजहब इस्लाम फैल रहा है, कितनी चाहत से मजहब इस्लाम फैल रहा है। नबी कौनैन ने प्यार का कैसा पैगाम दिया है। यही वजह है कि रब ताला कुरान में बयान फरमाता है, लकराना लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, तहकीक नबी की जिंदगी तुम्हारे लिए नमूना अमल है। ए मेरे बंदो, तुम अपनी जिंदगी को नमूना अमल बनाना चाहते हो तो नबी की जिंदगी देख लो, नबी की जिंदगी को अपने लिए नमूना अमल बना लो। नबी ने किस तरह से प्यार दिया है, नबी ने कैसी जिंदगी गुजारी है, नबी कौनैन किस तरह से तबलीग कर रहे हैं, नबी किस तरह से गुनाहों से नफरत करने की तरगीब दे रहे हैं। उम्मती को चाहिए कि नबी ही की मुकद्दस जिंदगी को अपने लिए नमूने अमल बना ले। आओ जरा देखो, यही मेरे सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हैं। मेरे आका आज तमाम सहाबा बैठे हुए हैं, एक मुकद्दस जमात सहाबा की बैठी है। एक औरत थी जो सरकार से बड़ी दुश्मनी रखती थी और सरकार के रास्ते में अगर पता पाती कि इधर से मोहम्मद आएंगे तो कांटा फेंक दिया करती थी, कीचड़ फेंक दिया करती थी, कूड़ा करकट फेंक दिया करती थी। एक रोज सरकार गुजर रहे थे तो देखा आज रास्ता साफ है। आका ने फरमाया, सहाबा ने अर्ज किया, हाँ या रसूल अल्लाह, का आज तो रास्ता साफ है इस मोहल्ले का। किसी ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, सुना गया है कि जो औरत दुश्मनी करते हुए फेंकती थी कूड़ा करकट आज वो बीमार है। आका करीम ने फरमाया, चलो उसकी तीमारदारी कर ले। मेरे सरकार ने रास्ता बदल दिया। किसी ने जाकर बता दिया, ये औरत मोहम्मद तेरे घर आ रहे हैं। औरत बिस्तरे मर्द पर है, घबरा गई। उसने सोचा, मैं मोहम्मद के रास्ते में कांटा फेंका करती थी, मैं तकलीफ देने वाली चीजों को उनके रास्ते में डाल देती थी, आज बिस्तरे मर्द पर हूं, मोहम्मद मुझसे बदला ले लेंगे। मेरा कोई अजीज भी नहीं है, मेरे करीब मेरा कोई रिश्तेदार भी नहीं आ रहा है, मैं मदद के लिए किसी को पुकार भी नहीं पा रही हूं। तब तक मेरे सरकार पहुंच गए। उसने देखा मोहम्मद आ गए। उसने कहा, ए मोहम्मद, मुझे मारिएगा नहीं, मुझे ना कुछ कहिएगा, मैंने आपको बहुत सताया है। मेरे आका फरमाते, खातून, मैं तुझे सताने के लिए नहीं आया हूं, ग़िज़ा की जरूरत हो, ग़िज़ा का इंतजाम करवा दूं, कहां तुझे तकलीफ है। तब तक उसने अर्ज किया, ए मोहम्मद, मैंने पहचान लिया तुम पैगंबर हो। आज 3 दिन का अरसा गुजर गया, मेरा कोई अजीज कोई रिश्तेदार मुझे पूछने नहीं आया, मगर मैं आपके रास्ते में कांटे डाल दिया करती थी, बावजूद आप इंसानी हमदर्दी के तौर पर पूछने आए हैं। ये आदत रसूल ही की हो सकती है, ये आदत पैगंबर ही की हो सकती है। मैंने जान लिया, बस तेरी पहचान यही है, मुझे कलमा पढ़ाइए और इस्लाम में दाखिल फरमा लीजिए। मेरे सरकार ने कलमा पढ़ाया और इस्लाम में दाखिल फरमा लिया। नबूवत के 8वें बरस का ऐलान ये चल रहा है, लोग कलमा पढ़ करके दाखिल इस्लाम हो रहे हैं। जब देखा कुफाराने मक्का ने अब इस्लाम के मानने वाले किसी तौर से नहीं रुक रहे हैं, इस्लाम बढ़ता चला जा रहा है, तो सारे लोग हजरत अली के बाप अबू तालिब के पास आए और आने के बाद तमाम कुफार के सरदारों ने कहा, ए अबू तालिब, सुन लीजिए, आप अपने भतीजे मोहम्मद को देख रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, हम आपका लिहाज कब तक करते रहेंगे, आप अपने भतीजे को रोकिए, वरना कबीले कुरैश से और तमाम कबीलों से तलवारें चल जाएंगी, उसके जिम्मेदार आप होंगे। तब तक हजरत अली के बाप सरकार के पास गए और अर्ज करते हैं, बेटा सुन रहे हो कुफार, ये सरदाराने मक्का क्या कह रहे हैं। आका ने फरमाया, हाँ चचा मैं सुन रहा हूं। कहा फिर, कहा चचा सुन लो, ये कुफार हमको हमारी तहरीक से रोकना चाहते हैं। चचा सुनो, ये एक हाथ में मेरे सूरज ला करके रख दें और दूसरे हाथ में चांद रख दें, जब भी मैं अपने तहरीक से और कलमा के ऐलान से बाज नहीं आऊंगा। ए चचा सुन लीजिए, कुफारों ने कहा था, ए अबू तालिब, अगर मोहम्मद को सबसे हसीन लड़की चाहिए तो हम देने के लिए तैयार हैं, अगर कौम की सरदारी चाहिए तो हम देने के लिए तैयार हैं, अगर माल दौलत चाहिए तो हम देने के लिए तैयार हैं, मगर ए अबू तालिब रोक दिया जाए, मोहम्मद हमारे माबूदों को बुरा ना कहें,
हमारे माबूदों से लोगों के दिलों को ना फेरें। आका करीम ने फरमाया ये हो ही नहीं सकता है। मेरे सरकार ऐलान कर रहे हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। तुम लात हुबल को माबूद मान रहे हो, उज्जा को माबूद मान रहे हो, इन पत्थरों को माबूद मान रहे हो। नहीं नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। ए चाचा मैं ये ऐलान करने से रुकूंगा नहीं। उसके बाद अबू तालिब ने कहा ठीक है भतीजे, तो तुम्हारा काम है करते रहो, मैं तुम्हारे साथ हूं। चुनांचे हजरत अली के बाप को तो यह सादत बहरहाल मिली कि कभी भी जब तक उनकी जिंदगी रही सरकार की मोहब्बत में उन्होंने कमी नहीं आने दी। लेकिन जब इंतकाल उनका हुआ, वो दुनिया से गए, तो राजिह कौल यही है कि उनको कलमा नहीं मिला। सरकार ने फरमाया अब भी आप कलमा पढ़ लो, मैं रब की बारगाह में तुम्हें बख्शवा लूंगा। लेकिन अबू तालिब को कलमा नसीब नहीं हुआ। अबू तालिब कलमा ना पढ़ सके, लेकिन सरकार से मोहब्बत का उन्हें फायदा बहरहाल मिला और कयामत में भी उन्हें मिलेगा। हदीस शरीफ में है, तमाम उलमा बयान फरमाते हैं, तारीखों में ये बात है कि जहन्नमियों में सबसे कम अजाब जिसको दिया जाएगा वो हजरत अली के बाप अबू तालिब होंगे। जूते का आग का जूता पहनाया जाएगा और फिर वो अजाब सरकार की शफात से कम हो जाएगा जो उनके पांव में एक चिंगारी की शक्ल में रहेगा। अल्लाह अल्लाह, सबसे कम अजाब जहन्नमियों में हजरत अली के बाप अबू तालिब को होगा। ये लोगों जब तक अबू तालिब रहे बड़ी मोहब्बत करते रहे। दरमियान में एक मामला और पेश आ गया था। जब सरकार की तहरीक को कुफाराने मक्का रोक ना सके तो सबों ने बाइकाट कर दिया और कहा सुनो, अब कोई भी कबीले कुरैश या जितने लोग मोहम्मद से ताल्लुक रख रहे हैं उनका कलमा नहीं छोड़ते, न लेन देन करेगा, न बोलेगा, न उनके करीब जाएगा। सब कुछ बंद किया जा रहा है, खरीदो फरोख्त बंद कर दिया, दाना पानी बंद कर दिया, लेन देन बंद कर दिया, बाइकाट कर दिया और एक पहाड़ी में घिर गए। उसको शाबे अबी तालिब कहते हैं। 3 साल तक मेरे सरकार उसमें महसूर रहे। ये लोग दहलीज़े काबा पर एक अहदनामा लगा दिए थे कि ये अहद हम करते हैं कि मोहम्मद को हम निकलने नहीं देंगे, न उनके मुताल्लिकीन को निकलने देंगे, न लेन देन करेंगे। उस 3 साल के अंदर अंदर इतनी दुश्वारियां हुई थी कि चमड़े पका पका करके लोग खाए थे, दरख्तों के पत्तों को ढूंढ ढूंढ करके लोग खा रहे थे। बड़ी दिक्कतें हुई थी सामने। आका करीम ने दुआ की, उनका वो मुआहदा खत्म हुआ। चुनांच एक मामला है कि एक थे, उन्होंने जाकर के कहा ए कुफाराने मक्का तुम देख लो, तुम्हारा मुआहदा जो था उसे दीमक खा गई है और मैं मोहम्मद को निकाल करके ला रहा हूं। गए और कहा आप निकलिए, चलिए बाहर। और अबू तालिब से कहा आप चलिए बाहर, मैं अमन अमान की जिम्मेदारी लेता हूं। वो अमनो अमान क्या देते, एक वसीला बनना था। चुनांचे मेरे सरकार निकल आए और अल्लाह हजरत अली के बाद अबू तालिब निकल आए। अल्लाह ने हिफाजत फरमाई। तमाम दुश्वारियां फिर बढ़ती रही। कुफाराने मक्का ने फिर रोकने की कोशिश की लेकिन वो रोक नहीं पा रहे हैं। मक्का की सरजमीन पर एक वाकया और पेश आ गया कि उसी दरमियान में सूबे यमन का गवर्नर था जिसका नाम था तुफैल बिन अमर दूसी। वो यमन से आया था खाने काबा की जियारत करने के लिए। जब अबू जहल को पता चला कि सूबे यमन का गवर्नर आ रहा है जियारत करने के लिए तो उसने इस्तकबाल किया, अपने घर उतारा और घर उतारने के बाद कहा देखो आप यमन के बहुत बड़े गवर्नर हो एक सूबा के, मैं आपसे एक बात के लिए गुजारिश करता हूं कि हमारे शहर में मोहम्मद जादूगर एक पैदा हो गए हैं जो अपने नए दिन की तरफ सबको बुलाते हैं। वो कुरान पढ़ते हैं, उनको जो देखता है और उनकी जो बात सुनता है उन्हीं का होके रह जाता है। एक काम करना कि तुम बड़े सूबेदार हो, इसलिए मोहम्मद का ना चेहरा देखना ना उनकी बात मानना। कहा ठीक है। अबू जहल अपने तमाम साथियों की सरबराही में ले गया और खाने काबा की जियारत कराया, तवाफ कराया। कहा सुन लो, कभी भी अकेले अगर आना होगा आपको तवाफ करने के लिए तो अपने कानों में रुई ठोंस लीजिएगा ताकि मोहम्मद की बात ना सुनिएगा। चुनांचे तुफैल बिन अमर दूसी एक रोज सवेरे सवेरे उठे, कहा आज मैं तन्हा खाने काबा का तवाफ करूंगा। अपने कानों में रुई डाल ली और तवाफ करने के लिए गए। उन्होंने ये सुन लिया था कि मोहम्मद अक्सर व बेशतर हरम शरीफ में रहा करते हैं। चुनांचे जैसे ही वो तवाफ कर रहे थे हजरे अस्वद के करीब पहुंचा। तुफैल बिन अमर दूसी ने तो देखा एक बड़ा हसीन और जमील नूरानी चेहरा सामने है। तुफैल बिन अमर दूसी चेहरा देखते रह गए, इसीलिए कहा कि उनका रूह हसी देखते रह गए, नूर वाली जाबी देखते रह गए, देखते रह गए। अल्लाह अल्लाह। तुफैल बिन
नमरदोसी चेहरा देख रहे हैं। मेरे सरकार नमाज पढ़ रहे थे, कुरान की तिलावत कर रहे थे। तुफैल बिन नमरदोसी ने अपने कान से रुई को निकाल दिया। अब जब तुफैल ने कुरान की आयतों को सुना तो ठहर गए। जब मेरे आका नमाज पढ़कर फारिग हुए तो तुफैल ने कहा, आपका नाम? आका ने फरमाया, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। इतना सुनना था। तुफैल ने कहा, आप पढ़ क्या रहे थे? आका ने फरमाया, मैं नमाज पढ़ रहा था। कहा, आप जोर जोर से क्या तिलावत कर रहे थे? आका ने फरमाया, मैं कुरान की आयतें पढ़ रहा था। तुफैल बहुत बड़े शायर भी थे। उन्होंने कहा, जरा कुछ हमें सुना दीजिए। आका ने चंद आयतों की तिलावत की। तुफैल ने कहा, अब हाथ आगे बढ़ाइए, मुझे भी कलमा पढ़ा लीजिए, मुझे भी इस्लाम में दाखिल कर लीजिए। मैं जान गया कि ये किसी इंसान का कलाम नहीं है, ये खुदा ही का कलाम है। किसी बशर से मुमकिन ही नहीं है जो ऐसा कलाम कह सके और ऐसा कलाम पेश कर सके। तुफैल बिन नमरदोसी इस्लाम कबूल करते हैं और इस्लाम कबूल करने के बाद अपने ताज को उतारा, कदम रसूल में रख दिया। या रसूल अल्लाह, मक्का आप छोड़ दीजिए और चलिए यमन की तरफ चलिए। मेरे आका मैं पूरी हिमायत करूंगा वहीं से। मजहब इस्लाम की तबलीग फरमाइए। यहां लोग दुश्मनी कर रहे हैं, यहां गालियां दे रहे हैं, यहां दुश्वारियां पैदा कर रहे हैं। आका ने फरमाया, तुफैल तुम्हारी मोहब्बत को मैं मुबारकबाद पेश करता हूं। अगर मेरे आका ने मेरी मर्जी पर छोड़ दिया तो मैं यमन ही की तरफ आऊंगा, और अगर मेरे मौला ने किसी शहर की निशानदेही कर दी तो मैं उधर ही हिजरत करके जाऊंगा, जब तक मेरे परवरदिगार का हुक्म नहीं होगा। ये तुफैल, मैं मक्का छोड़ूंगा नहीं। अब तुफैल कदमों का बोसा लिए बाहर निकल गए। अबू जहल को इत्तला मिल गई कि तुफैल ने कलमा पढ़ लिया। बहुत मायूस हुआ। पहले तो उसने इस्तकबाल किया था, सारे लोगों को रोक दिया कि सूबे यमन का कोई कहीं गवर्नर हो चाहे जो हो, अब किसी को जाने की जरूरत नहीं है। तो तुफैल बिन नमरदोसी ने ललकार करके कहा, ये कुफ्फारा ने मक्का, मुझे तुम्हारे इस्तकबाल की जरूरत नहीं है। जो दौलत मुझे मिलनी थी वो दौलत मुझे मिल गई है। तो तुफैल बिन नमरदोसी चले गए। आओ देखो इस्लाम बढ़ रहा है। इस्लाम कैसे कैसे बढ़ा है? इस्लाम अपने हुस्न कारकर्दगी से बढ़ा है। इस्लाम आका के कुव्वत शौकत से बढ़ा है। इस्लाम नबी की वजाहत से बढ़ा है। इस्लाम नबी के तेज रफ्तार किरदारो अमल से बढ़ा है। इस्लाम सरकार के हुस्न अमल से बढ़ा है। इस्लाम सरकार की सदाकत और सरकार के मौजज़ात से बढ़ा है। इस्लाम बढ़ता चला जा रहा है और इस्लाम के रोकने वाले इस्लाम से इस्लाम के मानने वालों को रोक भी रहे हैं, मगर मजहब इस्लाम रुक नहीं रहा है, बढ़ता चला जा रहा है। तो तुफैल बिन नमरदोसी गए, मुल्क यमन के एक सूबा में पहुंचे, वहां तबलीग करने लगे। इधर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ प्लान बनने लगा। मक्का वालों ने कहा, अब मोहम्मद की तहरीक रोकी नहीं जा सकती है। माओं की गोद में घर में जो बच्चे रहते थे कभी कभी उछल जाते थे, बोलते हुए कहते थे, हमें छोड़ दो, हम वो सुनना चाहते हैं जो मोहम्मद पढ़ रहे हैं, हम उसकी तिलावत सुनना चाहते हैं। माओं की गोदों से बच्चे उछल पड़ा करते थे। औरतें मेरे सरकार जब गलियों से चलते थे तो दरवाजे के आड़ से झांक करके कहती थी, ये सच्चे हैं, इनका चेहरा सच्चाई का सबूत है, ऐसे सच्चे ये हैं, और मक्का वाले इनका इनकार कर रहे हैं। चुनांचे एक रोज एक सहाबी हैं, वो कहते हैं कि मैं हरम शरीफ से बाहर एक शिकार को शिकार किया और मैं बैठा हुआ था हरम शरीफ से बाहर, और एक भेड़िया आया और एक जानवर का शिकार किया। जानवर भागा तेज रफ्तारी के साथ और हरम शरीफ में जाकर के घुस गया। भेड़िया गया और हरम शरीफ की हद जहां है वहीं खड़ा हो गया। वो कहते हैं मैं देख करके दंग रह गया कि भेड़िया हरम में दाखिल नहीं हो रहा है, इसलिए कि हरम में शिकार जायज नहीं है। जानवरों को मालूम है कि हरम में शिकार नहीं कर सकते हो, वो हरम हरम है। अल्लाह अकबर। इसीलिए तो आला हजरत अजीमुल बरकत फरमाते हैं कि हरम की ज़मीन और कदम रख के चलना, अरे सर का मौका है ओ जाने वाले, ओ जाने वाले। वो सहाबी कहते हैं मैं बैठा हुआ था और ताज्जुब करने लगा कि ये भेड़िया अब हरम में नहीं दाखिल हो रहा है। तब तक भेड़िया घूम पड़ा, उसने कहा ये क्या ताज्जुब कर रहे हो कि मैं हरम में नहीं दाखिल हो रहा हूं? अरे मैं ताज्जुब कर रहा हूं कि हरम में नबी ने नबूवत का ऐलान किया है और तुम सब कलमा नहीं पढ़ रहे हो। वो कहते हैं मैं और अचंभे में पड़ गया कि जैसे इंसान बात करता है ऐसे भेड़िया बात कर रहा है। भेड़िए को भी मालूम है नबी
نبی کونین کون ہیں، درندوں کو بھی معلوم ہے نبی کونین کون ہیں، ساری دنیا نبی کو پہچان رہی ہے، حرم کا ذرہ ذرہ نبی کو پہچان رہا ہے، کعبۃ اللہ نبی کو دیکھ رہا ہے، ہوا فضا نبی کو دیکھ رہی ہے، سب زیارت کر رہے ہیں۔ نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف مکہ کے کفاروں نے پلان بنایا اور دارالندوہ میں میٹنگ کرنے کے لیے اعلان کر دیا۔ اب بیان کل سے یہیں سے سنیے گا، دارالندوہ سے کل بیان ہوگا۔ کفاران مکہ دارالندوہ میں اکٹھا ہوئے سرکار کے خلاف جنگ کرنے کے لیے، لیکن آپ پہلے آ جائیے، انشاءاللہ میں بھی پہلے بیٹھنے کی کوشش کروں گا۔ یہ ہمارے حافظ صاحب قبلہ خلیفہ حضور مفتی اعظم ہند ہیں۔ رحمت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت کو سلام شمع بز میں ہدایت کو سلام شمع بز میں ہدایت شہر یار رم تاجدار حرم شہر یار رم تاجدار حرم نوبہار شفاعت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود ہم فقیروں کی ثروت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلاۃ رہا ہے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک روز جلوہ افروز ہیں، سرکار مسجد نبوی شریف میں بیٹھے ہیں، اسلام بڑھ رہا ہے۔ ایک حبشی غلام تھے جو کالے کلوٹے تھے، کالے کی بنیاد پر ان کو لوگوں نے اسود کہنا شروع کر دیا تھا، ان کا نام اسود تھا، وہ بالکل کالے تھے، عربی میں کالے کو اسود کہا جاتا ہے۔ چنانچہ وہ غلام تھے، غلامی کی زنجیروں سے انہوں نے توڑ دیا اور آزادی حاصل کر لی۔ اب جب وہ عرب کی سوسائٹی میں داخل ہونے لگے تو کسی نے نہیں لیا، انہوں نے کہا پہلے تو میں غلام تھا، اب تو آزادی حاصل کر لیا ہوں، اب ہمیں کیوں نہیں لوگ اپنے درمیان بیٹھنے دیتے ہیں، اب ہمیں کیوں سوسائٹی میں نہیں لیتے ہیں۔ کسی نے کہہ دیا جاؤ محمد آئے ہیں مکہ سے ہجرت کر کے، تم جیسوں کا گزارا وہیں پر ہے۔ چنانچہ سرکار کا نام سننا تھا، اسود چل پڑے، مسجد نبوی کے قریب آئے، دروازے کے سامنے کھڑے ہیں، میرے آقا مسجد نبوی شریف میں جلوہ افروز ہیں، صحابہ کی انجمن سجی ہوئی ہے۔ تب تک انہوں نے اشارہ کر کے ایک صحابی کو بلایا، آگے آئے، وہ عرض کرتے ہیں یہ بتاؤ اس میں رسول اللہ کون ہیں؟ صحابی نے کہا وہ دیکھو جس کا چہرہ سب سے حسین و جمیل دیکھ رہے ہو وہی میرے آقا ہیں۔ کہا کیا میں آپ کے آقا کے پاس چل سکتا ہوں؟ کہا چلو بالکل چلو۔ کہا میں حبشی غلام تھا پہلے لیکن غلامی سے آزادی حاصل کر لیا ہوں، حبش کا رہنے والا ہوں، میرے کالے پن کی بنیاد پر لوگوں نے مجھے اسود کہنا شروع کر دیا ہے، آپ کے رسول کی بارگاہ میں میری گنجائش ہو سکتی ہے؟ کہا چلو بالکل چلو۔ سرکار کی بارگاہ میں لے کر کے حاضر کر دیا صحابی نے، عرض کیا یا رسول اللہ یہ اسود ہیں، یہ پہلے غلام تھے اب غلامی سے آزادی حاصل کر لیے ہیں، آپ کی بارگاہ میں آئے ہیں۔ آقا نے فرمایا کیسے آئے ہو؟ عرض کرتے یا رسول اللہ مجھے کلمہ پڑھا لیجئے اور اسلام میں داخل کر لیجئے۔ سرکار نے کلمہ پڑھا،
اسلام میں داخل کر لیا. اب وہ جب اسلام میں داخل ہو گئے تو حضرت ابو بکر صدیق اٹھ کر کے ان کے سینے سے سینہ ملاتے ہیں. بڑے بڑے صحابہ ان سے ملتے ہیں. اسود کا ذہن کھل گیا. اسود نے سوچا کہ مجھے عرب کی سوسائٹی میں نہیں لیا جا رہا تھا, مجھے لوگ اپنے بغل میں کھڑے نہیں ہونے دیتے تھے, لیکن یہ دیکھو رئیس مکہ ابو بکر ابن قحافہ مجھ سے ہاتھ ملا رہے ہیں, بڑے بڑے سردار مجھ سے ہاتھ ملا رہے ہیں, یہ اللہ کے رسول ہے, یہ مجھ کو نواز رہے ہیں. واقعی زندگی کم مزہ اگر ہے تو رسول کے چرنوں میں ہے. اگر کوئی زندگی لینا چاہتا ہے تو رسول کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں آ جائے. وہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ, میں آپ کی خدمت میں رہنا چاہتا ہوں, سرکار آپ کی خدمت سے میں الگ نہیں ہوں گا. آقا نے فرمایا ٹھیک ہے رہو. وہ بھی اصحاب صفہ میں داخل ہو گئے, وہ بھی سرکار کی بارگاہ میں رہنے لگے اور آقا کی بارگاہ میں ہیں. وہ رفتہ رفتہ اپنے دل میں سوچتے ہیں کہ میں بڑا محنتی ہوں, مشقت کرنے والا ہوں, مجھے زندگی کے سارے لوازمات تو حاصل ہو گئے ہیں, زندگی کا لطف مل گیا ہے, لیکن کاش میری شادی ہو جاتی تو اس راستے سے بھی میں زندگی کا ایک لطف حاصل کر لیتا, اس لیے کہ میں کمائی کر سکتا ہوں, محنت و مشقت کر سکتا ہوں. تو پہلے تو چپکے چپکے اسود نے تمام قبیلوں میں اپنی شادی کا پیغام دیا, لیکن سبوں نے یہ کہہ کر کے واپس کر دیا کہ نہیں نہیں, تمہارا چہرہ مہرا اس لائق نہیں ہے کہ قبیلے کی لڑکی تمہیں قبول کرے. جب اسود ایک دم بالکل مایوس ہو گئے تب سوچتے ہیں کہ لاؤ سرکار سے بھی یہ میں اپنے آقا سے بھی یہ بارگاہ میں عرض کر دوں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں گئے اور عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ ایک میری تمنا ہے. آقا فرماتے کون سی تمنا؟ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میں شادی کرنا چاہتا ہوں. اتنا کہہ کر کے نگاہیں چھپ گئی, شرم سے زبان رک جاتی ہے. آقا فرماتے اسود شادی کرنا چاہتے ہو؟ ہاں یا رسول اللہ. آقا فرماتے چلے جاؤ قبیلے ثقیف کے سردار سے کہہ دو اپنی اکلوتی لڑکی کا شادی تمہارے ساتھ کر دے, یہ میرا حکم ہے. اللہ اللہ. اب حضرت اسود چلے آ رہے ہیں اور جب قبیلے ثقیف کے سردار کے پاس پہنچے تو قبیلے ثقیف کے سردار نے دیکھا کہ صحابی رسول اسود آئے ہیں, بڑی خاطر و مدارت کرتے ہیں. جب مہمانداری سے فارغ ہو گئے تو پوچھا اسود کیسے آئے ہو؟ اسود نے کہا مجھے اللہ کے رسول نے بھیجا ہے, آپ اپنی اکلوتی بیٹی کا نکاح میرے ساتھ کر دیجئے. اتنا سننا تھا کہ قبیلے ثقیف کے سردار کے قدموں کے نیچے سے زمین سرکتی ہوئی محسوس ہوئی. وہ سوچنے لگے اگر انکار کرتا ہوں تو ایمان پر خنجر چلے گا اور اگر اقرار کرتا ہوں تو میری بیٹی کی زندگی برباد ہوگی. اسود صحابی رسول تو ضرور ہیں مگر ان کا چہرہ مہرا ایسا نہیں ہے کہ چہرے مہرے کی بنیاد پر لڑکی قبول کرے کوئی قبیلہ کی. اس لیے اسود کو میں جواب کیا دوں؟ اسود کے لیے یہ سوچ کر کے وہ کھڑے ہوئے ہیں اور کوئی جواب نہیں دے رہے ہیں. جب کافی عرصہ گزر گیا تو اسود نے سوچا ٹھیک ہے یہ جواب نہیں دیتے ہیں, اب چلو میں واپس سرکار سے چل کر کے عرض کر دوں یا رسول اللہ میں نے آپ کا پیغام پہنچا دیا مگر مجھ کو سردار نے کوئی جواب نہیں دیا ہے. جیسے چند قدم چلے تھے تب تک پردہ کے آڑ سے آواز آتی ہے جانے والے ٹھہر جاؤ, جانے والے ٹھہر جاؤ. اسود کے قدم رک جاتے ہیں, وہ آواز گھوم جاتی ہے ابا حضور رشتہ نکاح منظور کر لو. آنے والا اگرچہ حسین نہیں ہے مگر بھیجنے والا کتنا حسین ہے. ابا حضور آنے والے کو دیکھو, بھیجنے والے کو دیکھو. ابا حضور میری شادی ہو گئی اور اگر عرب کی کسی دوشیزہ نے چیلنج کیا کہ تیرا دولہا خوبصورت نہیں ہے تو میں کہہ دوں گی یہ عرب کی حسیناؤں تمہارے دولہاؤں کا انتخاب تو تمہارے ماں باپ نے کیا ہے مگر ہمارے دولہے کا انتخاب قاسم حسن نے کیا ہے, رحمت للعالمین نے کیا ہے. انہوں نے کیا ہے کہ وہ حسین کیا جو فتنے مٹا کر چلے, وہ حسین کیا جو فتنے اٹھا کر چلے, اٹھا کر چلے. ہاں حسین تم فتنے مٹا کر چلے, مٹا کر چلے. اللہ اللہ. یہی تقریر اسٹاپ. CD DVD
ऑडियो वीडियो प्रचार कैसेट बनवाने के लिए तशरीफ लाएं लिम्रा एजेंसी, गुइन रोड चौराहा, अमीनाबाद, लखनऊ। मोबाइल नंबर 993550558789। दूसरा नंबर 9305328319।